अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अदील हैदर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल लीगल एंड इकनॉमिक डिस्कशंस। सबसे पहले तो आपसे गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन प्रेस करें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। थैंक यू नाज़रीन। आप जानते हैं कि पाकिस्तान में जो माशी हालात चल रहे हैं उससे कोई भी बंदा नावाकिफ़ नहीं है। पिछले दिनों गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने एक इकनॉमिक सर्वे रिपोर्ट 2022-2023 पेश की, जिसके चंद निकात हम आपके सामने रखते हैं। और याद रहे कि ये जितने भी फिगर्स इसमें हम बताएंगे वो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के मुहैया करदा हैं, और हम इसका तकाबुल करेंगे 2022 की जो इकनॉमिक सर्वे रिपोर्ट आई थी उसके साथ हम 2023 की इकनॉमिक सर्वे रिपोर्ट का तकाबुल करेंगे। नाज़रीन, सबसे पहले हम बात करेंगे जीडीपी पे। जीडीपी किसी भी मुल्क की मईशत में बड़ी अहमियत की हामिल होती है। 2022 में जो पाकिस्तान की जीडीपी थी वो 6.10% थी, और जो 2023 में पाकिस्तान की जीडीपी है वो 0.29% यानी 0.29% है। इसमें 5.5% डिक्लाइन आया है, यानी कि हम नीचे की तरफ आए हैं। एग्रीकल्चरल जीडीपी को देखें तो एग्रीकल्चरल जीडीपी हमारी 2022 में 4.27% थी, और इस वक्त कम होकर जो 1.55% रह गई है। इसके बाद अगर हम देखें इंडस्ट्रियल सेक्टर को, तो इंडस्ट्रियल सेक्टर में हम 2022 में जहाँ पे खड़े थे वो 6.83% पे खड़े थे, और इस वक्त हम आपको सुन के हैरानगी होगी कि इस वक्त हम -2.9% पे खड़े हैं। और ये याद रहे कि ये अदाद शुमार गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के मुहैया करदा हैं, ये कोई हम अपनी तरफ से बात नहीं कर रहे। इसके बाद हम सर्विस सेक्टर की तरफ आ जाते हैं। सर्विस सेक्टर जो हमारी परसेंटेज थी 2022 में वो 6.59% थी, और इस वक्त जो बड़े अफसोस की बात है कि इस वक्त जो हमारी सर्विस सेक्टर में जो हमारी रह गई है, परसेंटेज रह गई है, वो 0.86% रह गई है। इसके बाद हम पर कैपिटा इनकम की तरफ आएंगे। पर कैपिटा इनकम 2022 में जो हमारी थी वो $1765 थी, और इस अभी जो 2023 में है वो $1568 रह गई है। इसके बाद हम इन्फ्लेशन पे आएंगे। इन्फ्लेशन का तो आपको बखूबी अंदाज़ा होगा, महंगाई जितनी है। इसके बाद इन्फ्लेशन का जो अभी रेट आया है वो 29.16% गवर्नमेंट ने हमें मुहैया की है अपनी इकनॉमिक सर्वे रिपोर्ट 2023 में, जबकि 2022 में यही इन्फ्लेशन जो थी वो 11 और 12 के दरमियान कहीं पे फॉल कर रही थी। हाँ, अलबत्ता करंट अकाउंट डेफिसिट हमारा बेहतरी की तरफ गया है, जिस पे ऑब्वियसली गवर्नमेंट की तारीफ़ करनी चाहिए कि 2022 में हमारा जो करंट अकाउंट डेफिसिट था वो $13.7 बिलियन था, और अभी जो हमारा करंट अकाउंट डेफिसिट है वो 3.4 बिलियन है। इसके बाद हम आएंगे इंपोर्ट्स पे। आपको पता ही है कि इंपोर्ट्स पे पाबंदी लगी है क्योंकि हमारे पास डॉलर्स नहीं है, और डॉलर्स का जो आउटफ्लो है उसको रोकने के लिए गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने इंपोर्ट्स को रिस्ट्रिक्ट किया हुआ है। इंपोर्ट जो हमारी 2022 में थी वो 72.28 बिलियन डॉलर्स थी, यानी कि हमने 72.28 बिलियन डॉलर्स की 2022 में इंपोर्ट की, जो कि इस साल 2023 में कम होकर 51.15 बिलियन डॉलर्स की रह गई, यानी कि इसमें कमी वाक़या हुई। इसके साथ साथ जैसे इंपोर्ट है तो साथ एक्सपोर्ट्स का भी जिक्र करना बहुत ज़रूरी है। एक्सपोर्ट हमारी 2022 में 28.87 बिलियन डॉलर थी, जो कि इस दफ़ा कम होकर 25.36 बिलियन डॉलर रह गई है। इस तरह अगर हम देखें कोई रेमिटेंस देखें, जो फॉरेन रिजर्व्स हैं वो दो तरीक़ों से आते हैं, दो तीन तरीक़ों से आते हैं। एक आती है कि आपका एक्सपोर्ट्स क्या है, दूसरा आपके जो वर्कर्स रेमिटेंस है कि जो लोग हमारे जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं वो कितने पैसे भेजते हैं, और तीसरा जो है ना वो FDI है, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट है, कि वो हमारे मुल्क में बाहर के लोग हमारे मुल्क में आके कितने पैसे इन्वेस्ट कर रहे हैं। तो सबसे पहले हम आएंगे वर्कर्स रेमिटेंस पे। वर्कर्स रेमिटेंस 2022 में हमारी 26 बिलियन डॉलर थी, और 2023 में वो कम होकर 22 बिलियन डॉलर रह गई। और इसके अलावा ओवरऑल डेट जो हमारा वो 2022 में 53.59 यानी 53.59 ट्रिलियन डॉलर्स था,
اور اس وقت وہ زیادہ ہو کر وہ بڑھ گیا ہے. جو اوور آل ڈیٹ ہے ہمارا وہ اس وقت 77.97 ٹریلین ہو گیا ہے. اس کے علاوہ جو سینٹرل گورنمنٹ کے ڈیٹس ہیں وہ 2022 میں 44.24 ٹریلین تھے اور اس وقت وہ بڑھ کے 59.24 ٹریلین ڈالرز ہو گئے ہیں. اس کے علاوہ ایف بی آر کلیکشن اس میں آبویسلی بہتری آئی ہے. وہ 2022 میں 5,350 بلین روپیز تھی اور 2023 میں وہ بڑھ کے 6,210 بلین روپی ہو گئی ہے. اس کے علاوہ فارن ایکسچینج جو اس میں آبویسلی آپ کو پتہ ہے کہ بہت سگنیفیکنٹ حد تک کمی واقع ہوئی ہے. جو 2022 کی جو گورنمنٹ کی پرووائڈڈ کردہ اعداد و شمار ہیں اس میں 2022 میں جو ہمارے پاس جو فارن ریزروز تھے وہ 9.27 بلین ڈالرز تھے اور اس وقت ہمارے پاس جو ڈالر رہ گئے ہیں وہ صرف 4 بلین ڈالر رہ گئے ہیں. اور یاد رہے کہ 4 بلین ڈالر شاید ہمارا ایک مہینے کی امپورٹ کا بل بھی نہ ہو کہ جو ہم مہینے میں چیزیں باہر سے امپورٹ کرتے ہیں وہ شاید 4 بلین ڈالر سے بھی زائد ہوں. اسی لیے گورنمنٹ آف پاکستان نے امپورٹس پہ پابندی بھی ریسٹرکشنز لگائی ہوئی ہیں. اس کے بعد ہمارا ایکسچینج ریٹ ہے. ایکسچینج ریٹ جو 2022 جون میں تھا وہ شاید کہیں پہ 201 روپے تھا. یہ گورنمنٹ کی پرووائڈڈ کردہ مہیا کردہ یہ اعداد و شمار ہے اور 201 روپے تھا 2022 میں. اور 2023 میں جو اکنامک سروے رپورٹ آئی ہے اس کے مطابق ہمارا جو ایکسچینج ریٹ ہے وہ 290 روپے ہے. یعنی 290 روپے کا ایک ڈالر آتا ہے اور 2022 میں 201 روپے کا ایک ڈالر تھا. اس کے بعد ہم چلتے ہیں انویسٹمنٹ ٹو جی ڈی پی پہ کہ انویسٹمنٹ کی پرسنٹیج کیا ہے جی ڈی پی میں. 2022 میں یہ پرسنٹیج 15.7% تھی جبکہ 2023 میں یہ کم ہو کے 13.6% رہ گئی. اور اس کے بعد نیشنل سیونگز ٹو جی ڈی پی جو ہے وہ بہتر ہوا ہے, بہتری کی طرف گیا ہے. اس میں جو 2022 تھا وہ 2022 میں جو فگر تھی ہمارے پاس وہ 11.10% تھی اور 2023 میں جو فگر آئی ہے وہ 12.5% آئی ہے. جو کرنسی سرکولیشن میں ہے پاکستان میں, جو پاک روپیز میں جو کرنسی سرکولیشن میں ہے وہ اس کے بارے میں آپ کو بتا دیتے ہیں کہ جو 2022 میں وہ کرنسی سرکولیشن میں 879 بلین روپیز تھی جبکہ 2023 میں وہ بڑھ کے 1230 بلین روپیز رہ گئی ہے. یعنی کہ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ گورنمنٹ نے دھڑا دھڑ نوٹ چھاپے ہیں جس کی وجہ سے انفلیشن بھی بڑھی ہے, جس کی وجہ سے ہمارا یہ تمام مسائل بھی ہمارے سامنے آ رہے ہیں انفلیشن کی وجہ سے. پالیسی ریٹ جسے ہم کائبور ریٹ بھی کہتے ہیں یا جسے ہم انٹرسٹ ریٹ بھی کہتے ہیں بینک کا, وہ 2022 میں 13.8% تھی اور اس وقت وہ بڑھ کے 21% ہو گئی ہے. اب جتنی زیادہ یہ پالیسی ریٹ ہوگا, انٹرسٹ ریٹ ہوگا, انڈسٹری کے لیے, کاروبار کے لیے کام کرنا اتنا ہی زیادہ مشکل ہو جاتا ہے. اس کے علاوہ جو سب سے اہم بات کہ جو آئی ایم ایف ہمیں قرضے نہیں دے رہا یا لیت و لال سے کام لے رہا ہے, تو اس میں جو ہماری کریڈٹ ریٹنگ ہے اس میں آپ نے اپنے بارہا دفعہ سنا ہوگا موڈیز کے بارے میں, فچ کے بارے میں. یہ بیسیکلی کریڈٹ ریٹنگ ایجنسیز ہیں جو کسی بھی ملک کی جو کریڈٹ ریٹنگ میئر کرتی ہیں. جو فچ کے مطابق ہماری 2022 جو ہماری کریڈٹ ریٹنگ ہے وہ سی پلس سے ہم مائنس کی طرف گئے ہیں, سی مائنس. اور موڈیز کے اعداد و شمار کے مطابق, موڈیز کی کریڈٹ ریٹنگ کے مطابق ہم CAA1 سے CAA3 کی طرف, تنزلی کی طرف ہم نے سفر طے کیا ہے. اور ناظرین یہ ایک چھوٹا سا ریویو تھا اکنامک سروے رپورٹ کا. انشاءاللہ تعالی آنے والے ویلاگز میں ہم اپنے ناظرین کو اکانومی, لاز اور پاکستان کے حالات کے بارے میں باخبر رکھیں گے. اس لیے گزارش ہے کہ آپ ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کا بٹن پریس کریں تاکہ ہمارا ہر آنے والا ویلاگ آپ تک بر وقت پہنچے. تھینک یو. پاکستان زندہ باد.